लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर, उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। मैं अपने चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। इकरारुल हसन ने हक खतीब शुभ शुभ पर बड़ा इल्ज़ाम लगा दिया। 11 अरब रुपए के इंकशाफात किए हैं। इकरारुल हसन ने कौन सच्चा कौन झूठा, क्या हक खतीब एक बार फिर फंस गए हैं या नहीं, ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखूंगा। इकरारुल हसन ने बड़ा दावा किया है हक खतीब पर और उनको कहा है कि ना तो इनके पास कोई अमल है, ना इनके पास कोई रूहानियत है, ये सिर्फ एक जाली पीर हैं। ये कहना है इकरारुल हसन ने। इकरारुल हसन ने ये साबित किया आज से कुछ दिन पहले लाहौर में एक प्रोग्राम मुनक्कद किया और उसमें हक खतीब को बेनकाब किया। वो पूरे पाकिस्तान और पूरी सोशल मीडिया पे वो प्रोग्राम भी बहुत ज्यादा वायरल हुआ। उसके नतीजे में हक खतीब ने इकरारुल हसन को उसको कहा कि जो कुछ आपने ये किया है ये सिर्फ गलत है और आपने मेरी तजलील की है। इकरारुल खतीब के बयान पे कहा कि मैं आपको चैलेंज देता हूं और आपके मुनाजरा करता हूं कि आप बताएं कब और कहां मैं आऊं। ये कहना था इकरारुल हसन ने। इकरारुल हसन ने जब प्रोग्राम किया तो इसी तरह के एक्सपर्ट लोगों को लाहौर के एक जगह पे बुलाया जहां ये शो मुनक्कद हुआ और जहां ये रिकॉर्डिंग हुई। वहां पर 3-4 लोगों को बुलाया जो एक्सपर्ट होते हैं आंखों में चेन रखकर या मोतिये रख के, और वो सब कुछ बताया। इकरारुल हसन ने हक खतीब को जो बेनकाब किया वो सब कुछ कर दिखाया जो हक खतीब अपने जाली अमल और अपने जाली लोगों को इकट्ठा कर कर लोगों को गुमराह करता था। फिर उसी तरह का उन्होंने अपना हुलिया रखा इकरारुल हसन ने और लोगों को बुलाया और उनकी आंखों से सब ने देखा, पूरे पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया में जहां जहां ये प्रोग्राम देखा गया वहां पे इकरारुल हसन ने एक जाली पीर बनकर एक रूप धार कर लोगों की आंखों से मोतिये निकाले, लोगों की आंखों से चेनें निकाली और लोगों को व्हील चेयर पे जो बैठ कर आए लोग उनको अपनी फूकों की करामात से इकरारुल हसन ने वो गेटअप बनाकर अपनी फूके मारकर, जैसे हक खतीब फूके मारकर लोगों को उठाता था, इसी तरह इकरारुल हसन ने उसको बेनकाब करने के लिए ये सारा कुछ किया। और जब इसकी हकीकत तब खुली जब इकरारुल हसन ने हक खतीब को चैलेंज दिया मुनाजरे का कि मैं तुमसे मुनाजरा करना चाहता हूं, तुम्हारे पास ऐसा इल्म ना तो कोई है, ना तुम्हारे पास कोई तुम अल्लाह के वली हो, ना ही तुम इस तरह के कोई सच्चे पीर हो। ये कह रहा था इकरारुल हसन ने। हक खतीब ने इकरारुल हसन का चैलेंज कबूल किया और पूरी दुनिया के सामने इकरारुल हसन ने हक खतीब को बेनकाब किया। और वो किस तरह बेनकाब किया मैं इस आपको थोड़ा सा बताता हूं, और थोड़ा बताने से पहले मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड में ले जाऊं हक खतीब उर्फ शुभ शुभ बाबा के, क्योंकि इससे पहले कोरोना के टाइम हक खतीब जब लोगों को बुलाता था और दूर से खड़े होकर जब कोरोना था वो अपनी फूकों की करामात से लोगों को ठीक करता था। ये कहना था हक खतीब का। और वहां पे प्लेंटेड लोग आए होते हैं। बेसिकली हक खतीब ने अपने भी लोग बीच में छोड़े होते हैं। 2 नंबर लोग जो होते हैं जो लोगों को वर्गलाते हैं और जो लोगों की आंखों में धूल झोलते हैं, उसमें हक खतीब ने अपने बंदे भी छोड़े होते हैं जो कि व्हील चेयर में बैठ के आते हैं और किसी की आंखों से मोतियां निकालते हैं, किसी की आंखों से चेनें निकालते हैं। या आपने और मैंने सब ने ये देखा है। और देखने वाले वो जहां पे वहां मौजूद होते हैं उसके मुरीद, और वो उस पे बंद आंखों से वो अमल करते हैं और ये सिर्फ और सिर्फ आंखों का धोखा है, कुछ नहीं था। लेकिन वहां पे मासूम बैठे लोग यही समझते थे कि हक खतीब एक बहुत अल्लाह वाला लोग है, इस पे अल्लाह की करामात हैं, इसके हाथ में जादू है, जो आता है व्हील चेयर पे वो अपने पैरों पे खड़ा होकर घर जाता है, कि जिन पर जादू होते हैं उनकी आंखों से मोतिये चेन निकालता है। और आहिस्ता आहिस्ता उसके मुरीद बढ़ते जा रहे थे और उस पर
کافی زیادہ اس پر انحصار کر رہے تھے اس کے مرید، اور وہ کہتے تھے کہ یہ اللہ کا ولی ہے، حالانکہ وہ ایک جعلی پیر ہے جس کو بے نقاب کیا اقرار حسن نے۔ اقرار حسن جب جاتے ہیں ان کے آستانے پر، ان کو جب یہ مناظرہ ہوتا ہے تو وہاں پہ خطیہ ختم نبوت کانفرنس رکھتے ہیں۔ اس کے بعد 2 گھنٹے کے طویل انتظار کرنے کے بعد اقرار حسن کا کہتے ہیں کہ حق خطیب صاحب کو بلاؤ، میں ان سے 2-3 کویسچن کرنے ہیں اور مناظرہ کرنا ہے، اگر وہ ٹھیک ثابت کر دیتے ہیں تو میں اپنی غلطی مان لوں گا، اگر وہ نہیں کر پاتے تو صرف وہ اپنی غلطی مان لیں کہ وہ یہ سب کچھ جو کر رہے ہیں وہ جعلی ہے۔ حق خطیب صاحب 3 گھنٹے کے بعد وہاں پہ پہنچتے ہیں، اور اس سے پہلے ان کے چیلے، ان کے گنڈے اقرار حسن سے کو زدہ کوب کرتے ہیں، ان کے کیمرہ مین سے تشدد کرتے ہیں، ان کی ویڈیو لیتے ہیں اس سے۔ یہ سارا سلسلہ چلتا ہے، وہاں پہ اور میڈیا بھی موجود ہوتا ہے۔ اس کے بعد حق خطیب پہنچتے ہیں، اور اقرار حسن نہ تو ناصر مدنی ہے جس کو حق خطیب نے مارا تھا جب ان کی نقل اتاری تھی ناصر مدنی نے، ان کو پتا تھا یہ ایک بہت بڑا میڈیا چینل سے آیا ہے اور اس کا خود بہت بڑا نام ہے، اس لیے انہوں نے کہا تھا کہ یہ اقرار حسن کو انہوں نے کہا تھا کہ یہ سید بادشاہ ہے، ہم ان کی قدر کرتے عزت کرتے ہیں، یہ حق خطیب نے کہا تھا۔ لیکن اقرار حسن نے کہا تھا یہ آپ کی مہربانی ہے، آپ میری عزت کرتے ہیں اور یہ سب ایک جگہ پر، لیکن یہ بتائیں جو آپ کی کرامات ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ جعلی ہیں۔ لیکن حق خطیب اپنے پیروں پہ پانی نہیں پڑنے دیتے، وہ کہتے نہیں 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 یہ سب کچھ ٹھیک ہے۔ انہوں نے کہا یہ لائیو کیمرہ چل رہا ہے، آپ کچھ کرامات کر کے دکھائیں۔ لیکن اقرار حسن نے کہا لیکن آپ اپنے پنڈال سے کوئی بھی شخص نہیں لیں گے، ہم آپ کو دیں گے، اس میں سے آپ نے نکال کے دینی ہے۔ لیکن وہاں پہ بحث مباحثہ چلتا رہا، وہاں پہ شور کیونکہ جھوٹا تھا حق خطیب، اس کے پاس کوئی کرامات نہیں تھی، وہ جعلی پیر ہے، لوگوں کو ورگلاتا تھا، اور نہ تو اس نے یہ بھی کہا کہ میرے پاس کوئی چیز نہیں آتی، میرے پاس میں کوئی عامل نہیں ہوں، نہ میں کوئی ایسا بندہ ہوں، میں اللہ کا اور اللہ کو ماننے والا ہوں، یہ حق خطیب نے کہا۔ لیکن وہاں پہ موقف اقرار حسن نے کہا کہ آپ آنکھوں سے موتیاں نکالتے، چین نکالتے، ہمارے سامنے نکال کے دکھائیں، یہ ہمارا بندہ لے۔ لیکن وہاں پر وہ جھوٹا تھا، پروپیگنڈا پھیل گیا، شور شرابہ ہو گیا، وہاں پہ سارا کچھ ختم ہو گیا۔ اور جو جائیدادوں کا اقرار حسن نے دعویٰ کیا ہے 11 ارب روپے کی حق خطیب کی جو جائیدادیں ہیں، وہ بڑا انکشاف کیا ہے۔ اگر اقرار حسن صاحب کے پاس یہ انکشافات ہیں، یہ ثبوت ہے، اور اس کو آپ قانون کے راستے، قانون میں لے کے جائیں، عدالتوں میں لے کے جائیں، اس کو پرسو کریں۔ اگر حق خطیب کے یہ جعلی ہیں تو اس کو پھر قانون کے مطابق سزا دی جائے، اگر اس کی اپنی ہے، اگر وہ ٹھیک ہے قانون کے مطابق ہے تو ٹھیک ہے، کسی کے پاس 11 ارب ہے یا 50 ارب ہے، وہ اس کی اپنی محنت ہے۔ اگر یہ کسی جعل سازی سے لی گئی ہے تو پھر اس کو بے نقاب لازمی کرنا چاہیے، اور اس طرح کی اگر اور کوئی معلومات آئے گی حق خطیب اور اقرار حسن کی کوئی اور معلومات آئے گی تو ہم آپ کو ضرور بتائیں گے۔ آپ کو میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجئے گا، اور بیل آئیکن کا بٹن کو کلک کریں، آل کریں، ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملے۔ حسن شہباز کو اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔